अस्सलामु अलैकुम वरहमत उल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन मोहतरम, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं अल्लाह के रसूल हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक ऐसा वाक़या जिसे सुनकर आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा। ये वाक़या है अल्लाह के रसूल हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और एक जादूगर का, कि जब एक जादूगर आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आवाज़ सुनकर बाहर ना आया तो उसके घर की ज़मीन हिलने लगी और छत उसके ऊपर अनकरीब गिर ही जाती। उसके बाद क्या हुआ जानेंगे हम इस वीडियो में। तो मेरी आपसे मौदूबाना गुजारिश है कि इस वाक़े को मुकम्मल तरीके से समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे भी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप सब तक पहुँचती रहे। मोहतरम नाज़रीन कराम, एक मरतबा शहर मक्का में बहुत ज़्यादा कहत साली यानी सूखा पड़ गया। कई सालों से बारिश नहीं हो रही थी, जानवर भी प्यास से मरते जा रहे थे, लोगों की हालत बहुत ज़्यादा ख़राब हो चुकी थी। सब लोग जो थे वो मौत की कगार पर थे। उन्हीं दिनों हमारे हुजूर खातिमुल अंबिया रहमतुल आलमीन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दादी और हज़रत अब्दुल मुत्तलिब की बीवी हज़रत रुक़ैया ने एक ख्वाब देखा कि कोई कह रहा है, ऐ मक्का वालों, तुम्हारे बीच एक नबी आने वाला है और उस नबी के जाहिर होने का वक्त करीब आ चुका है। उस नबी की वजह से तुम्हें जिंदगी मिलेगी और तुम पर खूब बारिशें होंगी, तुम्हारी फसलों और जानवरों में बरकत होगी। ऐ मक्का वालों, अगर तुम अपने इलाके में बारिश करवाना चाहते हो तो अपनों में से एक ऐसे इंसान को तलाश करो जिसका रंग गोरा हो, कद लंबा हो और उसकी पलकें घनी हो और भवें आपस में मिली हो। वो इंसान अपने सारे लड़कों को लेकर निकले और तुम में से हर खानदान का एक एक इंसान उस आदमी के साथ जाए। सब पाक और साफ होकर अच्छे कपड़े पहने और खुशबू लगाएं और सबसे पहले जाकर काबा के पास हजरे अस्वद को चूमे और फिर सामने वाले पहाड़ जबले अबू कबीस पर चढ़ जाए। उस पहाड़ पर पहुंचकर वो आदमी जिसके बारे में ऊपर बताया गया है वो बैठकर बारिश की दुआ करे और सारे लोग आमीन कहें तो इंशाअल्लाह बारिश हो जाएगी। सुबह उठकर हमारे हुजूर खातिमुल अंबिया हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दादी जान हज़रत रुक़ैया ने ये ख्वाब जब मक्का वालों को बताया तो सब हैरान रह गए और कहने लगे कि ये ख्वाब तो कोई आम ख्वाब नहीं है, बल्कि अल्लाह तबारक व ताला की तरफ से हमें पैगाम भेजा गया है कि हम इस तरह पहाड़ पर चढ़कर दुआएं मांगे, हम अल्लाह ताला से रहमत की दुआ मांगे तो हम पर बारिश होगी। इसलिए चलो और उस आदमी को तलाश करो कि जिसके बारे में तुम्हें ख्वाब में बताया गया है। नाज़रीन मोहतरम, मक्का वालों ने उस आदमी की तलाश करना शुरू कर दी तो वो सारी खूबियाँ जो ख्वाब में हुजूर की दादी जान को बयान की गई थी हमारे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा हज़रत अब्दुल मुत्तलिब के अंदर निकल आईं। लोगों ने आकर हज़रत अब्दुल मुत्तलिब से कहा कि आप ही हमारे सरदार हो और आप ही के अंदर वो सारी खूबियाँ हमें नजर आ रही हैं जो ख्वाब में बताई गई हैं, इसलिए आप चलकर हमारे लिए बारिश की दुआ फरमा दें। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब जो हमारे हुजूर के दादा जान हैं, उन्होंने अपने सारे लड़कों को जमा किया और मक्का के हर घर से एक आदमी को साथ लेकर काबा शरीफ के पास आए और हजरे अस्वद को चूम लिया और फिर जबले अबू कबीस पहाड़ पर चढ़ गए। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब ने पहाड़ पर चढ़कर बारिश की दुआ की और सभी लोगों ने आमीन कहा। अभी दुआ खत्म भी नहीं हुई थी, आपके हाथ अभी नीचे भी ना आए थे दुआ करते हुए कि अचानक आसमान पर काले बादल छाने लगे और फिर देखते ही देखते बारिश शुरू हो गई। सुभान अल्लाह। नाज़रीन मोहतरम, ये हमारे हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैदाइश से कब्ल हालात हैं। ज़ाहिरी तौर पर जब आप इस दुनिया में तशरीफ़ नहीं लाए थे उससे पहले भी आपके मौज़ात बहुत आम थे। इसके अलावा नाज़रीन मोहतरम, बयान किया जाता है कि हमारे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब 7 साल के उम्र शरीफ में पहुंच गए तो एक दिन हमारे हुजूर नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों में दर्द होने लगा और आप बहुत परेशान हो गए। तो हमारे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा जान हज़रत अब्दुल मुत्तलिब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लेकर एक जादूगर के पास गए। अब्दुल मुत्तलिब ने उस जादूगर का दरवाज़ा खटखटाया लेकिन उसने दरवाज़ा ना खोला। जब उस जादूगर ने बहुत देर तक दरवाज़ा ना खोला और हमारे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने दादा जान के साथ बाहर खड़े रहे तो अचानक उस जादूगर के घर में ज़मीन हिलने लगी और जलजला आ गया
تو وہ گھبرا کر باہر نکلا۔ جب اس جادوگر کی نظر ہمارے نبی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر پڑی تو وہ حیران رہ گیا اور کہنے لگا، اے عبد المطلب، یہ بچہ تمہارا کون ہے؟ حضرت عبد المطلب نے کہا، یہ میرا پوتا ہے اور میرے بیٹے عبداللہ کا بیٹا ہے۔ تو اس جادوگر نے کہا کہ اے عبد المطلب، یہ لڑکا اس امت کا نبی ہے، اگر میں ابھی اپنے گھر سے باہر نہ نکلتا تو گھر کی چھت مجھ پر گر جاتی۔ اے عبد المطلب، تم اس لڑکے کی حفاظت کرنا اور اسے یہودیوں سے بچا کر رکھنا، ورنہ اگر وہ لوگ اسے دیکھ لیں گے تو اسے قتل کر دیں گے۔ اور رہی بات اس بچے کی آنکھوں میں درد کی، تو اس کا علاج خود اس بچے کے پاس موجود ہے۔ یہ سن کر حضرت عبد المطلب بہت حیران ہوئے اور پوچھنے لگے، ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ اسی کے پاس اس کا علاج موجود ہو؟ تو اس جادوگر نے جواب دیا کہ جاؤ، گھر جاؤ اور اس بچے کے منہ میں انگلی رکھ کر اس کا لعاب اس کی آنکھوں میں لگا دو، پھر دیکھنا کہ اس کی آنکھیں خود بخود ٹھیک ہو جائیں گی۔ حضرت عبد المطلب نے گھر آ کر یہی کیا اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آنکھیں بالکل ٹھیک ہو گئیں۔ ناظرین محترم، حضرت عبد المطلب اپنے پوتے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بہت زیادہ خیال رکھتے تھے۔ جب بھی کھانا کھانے بیٹھتے تھے تو جب تک ہمارے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نہ آ جاتے تب تک گھر میں کوئی بھی کھانا شروع نہ کرتا، اور اللہ کے رسول کی یہ برکت ہوتی کہ جب بھی کھانا کم ہوتا تو ہمارے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اگر اس کھانے میں شریک ہو جاتے تو وہ کم کھانا بھی سب کے لیے کافی ہو جاتا اور آخر میں کھانا بچ بھی جاتا۔ سبحان اللہ۔ دادا حضرت عبد المطلب کے پاس ہمارے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ابھی 2 سال بھی نہیں گزرے تھے کہ اچانک ایک دن حضرت عبد المطلب کے درد اٹھا اور انہیں وصال شریف آ گیا، یعنی ان کا وصال ہو گیا۔ موت کے آثار جب نظر آنے لگے تو انہوں نے اپنے بیٹے یعنی حضرت ابو طالب، جو ہمارے پیارے آقا کے پیارے چچا جان ہیں، انہیں بلایا اور کہا، اے ابو طالب، ابھی تک میں اپنے پوتے محمد کو ہر طرح سے خیال رکھتا آیا ہوں اور اسے کسی کمی کا احساس نہ ہونے دیا۔ اب یہ بچہ میں تمہارے حوالے کرتا ہوں، اسی لیے اس کی خوب دیکھ بھال کرنا اور اس پر غصہ نہ ہونا۔ اتنا کہہ کر حضرت عبد المطلب وفات فرما گئے۔ دادا کی وفات کے بعد ہمارے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بہت زیادہ روئے اور پریشان ہوئے کہ اب میرا کیا ہوگا، لیکن جس کی حفاظت خدا کرے اس کے مددگار تو زمین و آسمان بھی بن جاتے ہیں۔ ناظرین محترم، جس طرح حضرت عبد المطلب نے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پرورش کی، اس کے بعد حضرت ابو طالب نے بھی حضور کا بہت خیال رکھا۔ جب حضور کو قتل کرنے کفار مکہ آ جاتے تھے تو اپنے بیٹوں کو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جگہ حضرت ابو طالب سلا دیا کرتے تھے، تاکہ آقائے دو جہاں یعنی حضرت ابو طالب کے بھتیجے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حفاظت ہوتی رہے۔ ناظرین محترم، حضرت ابو طالب کی قربانیاں آج مسلمان بھول گیا ہے اور ان کے ہی ایمان کے بارے میں ڈسکس کرتا ہے، ان کے ہی ایمان کے بارے میں عجیب و غریب باتیں کرتا ہے۔ لیکن ناظرین محترم، حضرت ابو طالب نے جس طرح ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر احسان کیا، اسی طرح حضرت ابو طالب کا پوری امت پر احسان ہے، کیونکہ جس کا ہمارے نبی پر احسان ہو اس کا پوری امت پر احسان ہے۔ ناظرین محترم، حضرت عبد المطلب کو مکہ ہی میں حضون نام کی ایک جگہ پر دفن کیا گیا۔ جس وقت دادا حضرت عبد المطلب کا جنازہ اٹھا اور لوگ انہیں قبرستان کی طرف لے جانے لگے تو ہمارے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جنازے کے پیچھے روتے ہوئے چل رہے تھے، کیونکہ انہیں اپنے دادا جان سے بہت محبت تھی۔ ایک بار ایک صحابی نے ہمارے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا کہ اے اللہ کے رسول، کیا آپ کو اپنے دادا حضرت عبد المطلب کی وفات کے بارے میں کچھ یاد ہے؟ تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ہاں مجھے یاد ہے، میری عمر اس وقت 8 سال کی تھی اور میرے دادا جان کی جب وفات ہوئی جب مجھے بہت غم اور بہت پریشانی ہوئی۔ ناظرین محترم، یہ شان اور مرتبہ ہے ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کے خانواد کا۔ ناظرین محترم، آپ کو اگر یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو کامنٹ میں اللہ اکبر ضرور لکھیں۔ آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں نیک راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں ہر برے کام، ہر برے اعمال سے ہمیشہ بچائے رکھے اور ہمیں صراط المستقیم کے راستے پر چلنے کی توفیق اور رفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام تر انسانوں تک ضرور پہنچائیں۔ پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے نئی اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔